इस वक्त सूरत हाल ये पैदा हो गई है कि मुल्क की पूरी पैदावारी सलाहियत जो है ऑक्सीजन की, हम उसके 90% के ऊपर जा चुके हैं। 5% मुस्बत शरह वाले इलाकों में स्कूल बंद करने का फैसला। कौमी राब्ता कमेटी के सख्त इक़दाम के बाद नोटिफिकेशन जारी। असद उमर का कहना है ईद तक इंडोर आउटडोर डाइनिंग, जिम और एक्सरसाइज सेंटर्स पर पाबंदी होगी। 6 बजे के बाद ज़रूरी चीज़ों का कारोबार होगा। ईद की शॉपिंग दिन और फौरी कर लें, लॉकडाउन हो सकता है। हफ्ते में 2 रोज़ छुट्टी का फैसला सूबे करेंगे। पंजाब के मजीद 4 अजला में निजी और सरकारी स्कूल बंद। ओकाड़ा, झंग, खानेवाल और भक्कड़ में भी पाबंदियां लग गईं। सूबाई वजीर तालीम मुराद रास का ट्वीट। मरीजों की तादाद में इजाफा होने पर पिम्स में ऑपरेशन मुलतवी। कोरोना केसेस के बायस कौमी असम्बली की तमाम तर सरगर्मियां मुअत्तल। दूसरी तरफ सिविल एविएशन अथॉरिटी ने कैटेगरी सी के मुमालिक पर पाबंदियों में 30 अप्रैल तक तौसीक कर दी। कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ एक्शन। पाक फौज के इंतजामिया के हमरा G9 मरकज और E11 समेत मुख्तलिफ बाजारों और मार्केट्स में छापे। SOPs की खिलाफ वर्जी पर दर्जनों दुकानें सील। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कोई एहतियात इस वक्त नहीं कर रहा, कोई SOPs के ऊपर नहीं चल रहा, बहुत कम लोग चल रहे हैं। इससे बहुत बड़े खतरे का अब हमें सामना करना पड़ रहा है। मैं आज सिर्फ आपसे अपील करना चाहता हूँ, बराए मेहरबानी करके ये जो SOPs हैं, ये जो मास्क है, सबसे पहले तो इसको अगर आप पहनेंगे आधा आपका मसला यहाँ हल हो जाता है। और अब हम इन्फोर्स करेंगे, यानी अब हम इसके ऊपर पूरी तरह जोर लगाएंगे। हमारी पुलिस और पुलिस की मदद करेगी पाकिस्तानी फौज। वजीर आज़म इमरान खान की आवाम से मास्क पहनने और कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद की अपील। कहा एहतियात न की तो चंद दिन में भारत जैसे हालात होने वाले हैं। लॉकडाउन करना पड़ेगा, बड़े शहर बंद करना पड़ेंगे। लॉकडाउन हुआ तो ज्यादा नुकसान गरीब लोगों को होगा। कोरोना के खतरे पर सऊदी अरब में पाकिस्तानी शहरियों के दाखिले पर पाबंदी। सऊदी अरब ने अपने शहरियों को भी पाकिस्तान आने से रोक दिया। सऊदी शहरी और अकामा रखने वाले अफराद 72 घंटों में सऊदी अरब जा सकेंगे। इसके बाद पाकिस्तान से किसी को भी सऊदी अरब दाखिले की इजाज़त नहीं होगी। भारत, श्रीलंका, इंडोनेशिया और फिलिपाइन पर भी इसी तरह की पाबंदियां आयद कर दी गई हैं। भारत में 24 घंटों में 3,35,000 से नए केसेस रिपोर्ट। अस्पतालों में गुंजाइश खत्म, शमशान घाटों में जगह कम पड़ गई। मुश्किल वक्त में अमीर भारतीय शहरी अपना ही मुल्क छोड़ने लगे। उधर UAE, कनाडा और सिंगापुर ने मुल्क में भारतीय शहरियों का दाखिला बंद कर दिया। अमेरिका और तुर्की के दरमियान बर्फ पिघलने लगी। अमेरिकी सदर तुर्की के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए तैयार। व्हाइट हाउस के मुताबिक जो बाइडन का तुर्क हम मनसब रजब तैयब उर्दवान को टेलीफोन। तर्जुमान तुर्क सदारती महल का कहना है कि दोनों सदूर बाहमी ताउन में इजाफे के लिए मिलकर काम करने पर मुत्तफिक हो गए। मरी में एक खानदान का बड़ा सा घर बना हुआ था। इस पर हुकूमती खजाने से 83 करोड़ रुपए खर्च कर दिए गए। वजीर आजम इमरान खान का मरी में खिताब। मजीद कहा सियाहत के फरोग से मईशत में इनकलाब आएगा, हम इसके जरिए कर्जे उतार सकते हैं। वजीर आजम ने कोहसार यूनिवर्सिटी मरी का इफ्तिताह कर दिया। 2 मंसूबों का इफ्तिताह किए बगैर वापस रवाना। इमरान साहब बस बस बस, गरीब का पेट वादों से नहीं भरता। मरियम औरंगजेब ने कहा लेक्चर देने से मईशत ठीक होती है ना रोजगार। घर में रोटी और रोजगार होगा तो सयाहत होगी। शेख चिलीपन और अहमकाना फलसफे बहुत हो गए।
اب گھر جائیں، پاک ریاست کے نام پر منافقانہ سیاست عوام نے مسترد کر دی۔ ہم ایک بار پھر معیشت 6% پر واپس لائیں گے۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف رہا، کارکنوں نے پرتپاک استقبال کیا۔ کوٹ لکھپت جیل سے ماڈل ٹاؤن پہنچے۔ مریم نواز اور دیگر رہنماؤں کی ملاقاتیں، نواز شریف اور شہباز شریف کے درمیان فون پر رابطہ۔ مریم نواز نے چچا کے ساتھ تصویر شیئر کر دی، واپسی پر خوش آمدید کہا۔ فردوس عاشق اوان کہتی ہیں شین جیل سے باہر آ گئی، اب اس نے نون سے باہر نکلنا ہے۔ قومی اسمبلی میں تاجدار ختم نبوت اور لبیک یا رسول اللہ کے نعرے، گفتگو کا موقع نہ دینے پر اپوزیشن کا اسپیکر ڈائس کا گھیراؤ۔ فرانسیسی سفیر کی ملک بدری پر بحث نہ ہو سکی، ارکان نے فرانسیسی سفیر کو نکالنے کے حق میں پلے کارڈ لہرائے۔ اپوزیشن کے شور شرابے کے باعث اجلاس غیر معینہ مدت تک ملتوی۔ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر پیپلز پارٹی کا حق تھا۔ یوسف رضا گیلانی کا کہنا ہے پی ڈی ایم اجلاس میں اپوزیشن لیڈر کے لیے اتفاق رائے نہیں ہوا تھا۔ اسمبلی کا ماحول بہتر رکھنا اسپیکر کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ سینٹ انتخابات میں حکومت کو شکست دی، اپوزیشن سمیت حکومتی ارکان نے بھی ووٹ دیا۔ میری فتح کے بعد وزیر اعظم کو اعتماد کا ووٹ لینا پڑ گیا۔ NA 249 کراچی میں ضمنی الیکشن کا دنگل کا میدان 29 اپریل کو سجے گا۔ مریم نواز کا میدان میں اترنے کا فیصلہ، آج کراچی کا دورہ کریں گی۔ ادھر الیکشن کمیشن کا انتخابی مہم کے دوران سرکاری املاک کے استعمال پر سربراہ PSP مصطفیٰ کمال کو نوٹس۔ پیپلز پارٹی کے امیدوار قادر خان مندو خیل کو بھی شو کاز نوٹس جاری کر دیا گیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی ترکی میں افغان امن عمل پر سیفریقی اجلاس کے بعد نیوز کانفرنس۔ مزید کہا اپنے مستقبل کا فیصلہ افغان عوام نے خود کرنا ہے۔ وزیر خارجہ دورہ ترکی کے دوران اعلیٰ ترک حکام سے بھی ملاقاتیں کریں گے۔ نصاب سے اسلامی مواد نکالنے کی سفارش قبول نہیں، اتحاد تنظیمات مدارس کا کہنا ہے۔ ون مین اقلیتی کمیشن نے مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی۔ وزیر مذہبی امور نور الحق قادری کہتے ہیں ایسا کرنا مذہبی منافرت کی کوشش ہوگی، یہ سفارشات کہیں بھی قابل قبول نہیں۔ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ اسلامی تعلیمات کا نصاب سے نہیں نکالا جا سکتا۔ پنجاب اسمبلی سے پاس ایکٹ پر تمام ارکان کے دستخط ہیں۔ ایک ہفتے میں مہنگائی کی شرح میں 0.40% کمی۔ مہنگائی کی مجموعی شرح 17.68% ریکارڈ۔ 12 اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ، 13 اشیاء کی قیمتوں میں کمی، 26 اشیاء کی قیمتوں میں استحکام رہا۔ آٹا، گوشت، آلو، تازہ دودھ، چاول کی قیمت میں اضافہ، ٹماٹر، کیلے، انڈے، مرغی کا گوشت سستا ہو گیا۔ کراچی کا پارا پھر ہائی ہونے لگا، پی ٹی ایم نے الرٹ جاری کر دیا۔ تمام اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز اور چیئرمین DDMA کو ہنگامی مراسلہ ارسال۔ آنے والے دنوں میں کراچی کا درجہ حرارت 40 ڈگری تک جانے کا امکان۔ آگاہی کیمپ لگانے اور تمام انتظامات SOPs کے تحت کرنے کی ہدایت۔ مذہبی بنیادوں پر امریکہ میں داخلہ روکنے پر ہمیشہ کے لیے پابندی۔ امریکی ایوان نمائندگان نے مستقبل کے صدور کو بھی پابندیوں سے روک دیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق یہ بل ٹرمپ کی جانب سے مسلمانوں کے امریکہ داخلے پر پابندی کے جواب میں منظور کیا گیا۔ اور زمبابوے نے T20 میں پہلی بار پاکستان کو ہرا کر تاریخ بدل دی۔ قومی ٹیم 119 رنز کے ہدف کے تعاقب میں صرف 99 رنز پر ڈھیر۔ بابر اعظم اور دانش عزیز کے سوا پوری بیٹنگ لائن ناکام۔ بابر اعظم کہتے ہیں ہم نے بری کرکٹ کھیلی، 3 میچوں کی سیریز 1-1 سے برابر۔ اتوار کو آخری T20 ہوگا۔